face that displeasure of everybody around me? Yes, I had to, but I faced it. सवाल क्या है? क्या ये मुस्तफा ने फेस नहीं किया? I know him. इसकी जो belonging People's Party के साथ थी, मेरे he has said it in just one word that we are class fellows. No, we go beyond that. He has simply shown some character, undoubtedly. और जिस दिन ये अपने आप को वहां से छोड़ के निकला था, I called him and I said that you have done it, but you have done it in a system जहां पर बहुत कम लोग ये किरदार अदा करेंगे. चलें खैर, अब ऐसे ही चलेगा. एक सवाल और भी है. मैं ये पूछता हूं और मैं अपने आप से ये पूछता हूं, क्योंकि मैं एक आपके सामने केस स्टडी पेश करके इजाजत लूंगा. मेरी नजर से अभी पिछले दिनों में एक किताब गुजरी जिस किताब ने मुझे बिल्कुल ये सोचने पे मजबूर किया. नेक्सस के नाम से किताब है और उस किताब ने मुझे मेरा थिंकिंग पैटर्न बदला है. मुझे ये समझने में भी मुश्किल पेश आ रही है कि जो तज्जिया मेरा उनसे बहुत इत्तेफाक नहीं है, लेकिन कुछ करेक्ट फैक्ट्स हैं. आज की दुनिया अब वो दुनिया नहीं है जो मैं पहले एक्सपीरियंस करता रहा. आज स्ट्रॉन्ग एग्जीक्यूटिव इज वेरी विजिबल ऑल अराउंड. आज देयर इज वॉर मॉन्गरिंग इन एवरी नुक एंड कॉर्नर ऑफ द यूनिवर्स नजर आ रहा है. आज यूरोप में इसकी पुकार है, मिडल ईस्ट में इसकी पुकार है. मेरे रीजन ने भी पिछले साल एक खौफनाक 2 एटमी ममालिक को बिल्कुल एट वर्ज ऑफ वॉर, बल्कि एक एक्चुअल कॉन्फ्लिक्ट में 5 दिन गुजारते देखा है. मैं एक सहमा हुआ शहरी हूं. मुझे डर लगता है. मुझे इस बारूद से, इस रक्स बिस्मिल से, इन तड़पती लाशों से मैं खौफ खाता हूं. मुझे ये खून उबलता हुआ, ये खाक, ये राख, ये तबाह हाल इमारतें मुझे डराती हैं. जब ये विजुअल्स मैं देखता हूं, मे दोज बी ऑफ पैलेस्टाइन, मे दोज बी इन यूक्रेन, मे दोज बी इन एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड जहां ये मुसीबत आज पड़ी हुई है, मैं ये सोचने पे मजबूर हूं कि क्या सेंट्रल अथॉरिटीज की इरोजन, सेंट्रल अथॉरिटीज किन की हैं दुनिया में? वो सेंट्रल अथॉरिटीज की इरोजन वो नेशन स्टेट्स को कहां छोड़ रही हैं? क्या वो आपकी जो स्ट्रॉन्ग मिलिट्री है, वो स्ट्रॉन्ग मिलिट्री इज अ नीड ऑफ द डे, प्रोवाइडेड दे डोंट मेडल इन द पॉलिटिक्स दैट स्टैंड्स देयर. लेकिन कौन ये फौजें होती क्या? फौजें तफखुर होती हैं. फौजें, इनकी ये ड्रम बीट्स, इनके ये मेडल्स. पेंटागन, do they make decisions? In United Kingdom, what type of input they have in their policy making vis-a-vis to foreign policy? Is the Russian might without the support of their military? सवाल मैंने छोड़ना है, मैं इसका कोई नतीजा नहीं निकाल रहा, लेकिन इस इत्तेफाक के साथ कि जो काम है वो गवर्नेंस बिल्कुल नहीं है उनका, इसमें कोई शक नहीं है. मेरा लास्टली मैं होपफुल हूं. मुझे यकीन है कि ये जो नौजवान हैं, इनकी आंखों में जो ख्वाब हैं वो हर दौर के नौजवान में होते हैं. उनको बुरा नहीं कहा जा सकता. वो मेरी उम्मीद है. अगर मैं अपनी उस उम्मीद के साथ नाउमीदी का इजहार करूंगा तो मैं लाजमी तौर पे उन ख्वाबों को चिकनाचूर करने की बात करूंगा. मैं ये चाहता हूं कि उन ख्वाबों को ताबीर मिले. मैं ये चाहता हूं कि हम कंट्रीब्यूट करें. मैं ये चाहता हूं कि इस विशियस सर्कल को तोड़ा जाए. मैं ये चाहता हूं कि पार्लियामेंट स्पाइनलेस ना हो. उसका इख्तियार है तरमीम करना, और कोई सुप्रीम कोर्ट उसको कह दे कि तुम तरमीम नहीं कर सकते, और वो 2 दिहाइयों तक तरमीम की तय डालने से डरते रहे. इतनी गैर मुक्तदर पार्लियामान से ना होना ज्यादा बेहतर है कि वो एक जजमेंट के नीचे दब के अपना इख्तियार छोड़ जाए. ठीक है, ये तय करना जरूरी है कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, मुस्तकबिल में क्या करती है, अफवाज ने क्या किया, माजी में वो कितनी हद तक मुदाखलत करते रहे, कितने मार्शल लॉज लगे, कितनी हाइब्रिड्स आई, ये तय करना भी जरूरी है. लेकिन मैं एक उम्मीद से आपको ये कह सकता हूं
کہ اگر پاکستان کے ساتھ جو آج کرائسس ہیں ان کرائسس کو نیویگیٹ کرنے میں آپ سب کو مل کر زور لگانا پڑے گا، بشمول میرے، بشمول اپوزیشن کے، بشمول پولیٹیکل لیڈرشپس کے، بشمول میڈیا پرسنز، بزنس مین، ایوری بڈی، تب بھی ہم اچھا سروائیول کر جائیں تو بڑی بات ہے۔ یہ ایسے نہیں ہوگا، اگر ایسے ہوگا تو پھر ایسے ہی رہے گا۔ پارلیمان پچھلی 3 دہائیوں سے ہوسٹیج ہے، اس کو جب تک آپ آزاد نہ کریں گے تب تک آپ اس کو مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے۔ تیسری میری آپ سے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ مسائل کا حل کہاں پر ہے، وہ میں نے 2 باتیں آپ کے سامنے رکھ دی۔ empowered chosen representatives, those again to the lowest tier، اور پھر جو پرپوزل آپ انتخابی نتائج کی صورت میں دیکھتے ہیں کہ ایک الیکشن ہوگا، دوسرا ہوگا، تو وہی لوگ جن کے پاس اکاؤنٹیبلٹی ہے جن لوگوں کی، وہی رسپانسبل بھی ہوں گے۔ تیسری اور حتمی بات یہ ہے کہ یہ آپ ایگزیکٹو لڑ کر نہیں جیت سکتی اس ٹرف کو آکوپائی کرنے کے لیے فوج سے، یہ بھی ادارہ جاتی معاملہ ہے۔ اس کو اگر آپ نے کرنا ہے تو صرف پارلیمان واحد راستہ ہے۔ دنیا نے ایسے کیا ہے، ویسٹ نے ایسے کیا ہے، اسٹرینتھنڈ کمیٹی سسٹمز ہیں، آپ کی پارلیمنٹری اوورسائٹ آپ کو انیبل کرے گی، آپ لکھ دیں، کرنا شروع کر لیں، 1 دفعہ میں نہیں ہوگا، 5 سال میں نہیں ہوگا، 10-15 میں یہ راستہ نکلے گا۔ اگر آپ لڑنا شروع کر دیں گے، آپ اس کو ایک احتجاج کی صورت میں لے کر جائیں گے، رائٹ ٹو ایکسرسائز پاور کے چکر میں لے کر جائیں گے، تو نتائج وہی نکلیں گے جو نکل رہے ہیں۔ یہ انسٹیٹیوشنل ہے، اسٹرانگ مینز وٹ کے ساتھ نہیں ہے۔ اف اٹ از ود دا اسٹرانگ مینز وٹ، نتائج وہی نکلیں گے جن کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسے ہی چلتا رہے گا۔ مے بی آئی ایم ان گورنمنٹ، میں اپنا کیس پلیڈ کروں، میں کہوں کہ جی جو حکومت میں بیٹھ کے میں کہہ سکتا ہوں کہ جی آج میکرو اچھا ہو رہا ہے، آج جی ہم اتنی جاب کریشن کر رہے ہیں، آج جی پروونشل گورنمنٹس اتنا کام کر رہی ہیں، ایوری بڈی ہیز اے اسٹوری ٹو ٹیل، سب اپنی اپنی جگہ پر اپنی کارکردگی کو بتاتے چلے جائیں گے، اور جہاں پر کچھ مصائب ہوں گے ان کا ذکر اپوزیشن میں بیٹھے افراد ان کی نشاندہی کر کر کرتے چلے جائیں گے، تو یہ بحث ایسے چلتی رہے گی۔ کریکٹنس جو ہے وہ پٹنگ دا کورس اس مطابق جیسے طے ہوا تھا اس کے مطابق کریں۔ 73 کے آئین نے طے کیا تھا، اس میں یہ طے ہے کہ چیزیں کیسے کرنی ہیں۔ آج عمل کر لیں جیت جائیں گے، کل کر لیں گے جیت جائیں گے۔ That who is doing good or who is doing bad، میں ایک مختصر فیکٹ آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں۔ ایک سیکنڈ بیٹا چھوڑ دیں، میں بات کرتا ہوں۔ دیکھیں میں ایک مختصر فیکٹ رکھنا چاہ رہا ہوں، اور اس فیکٹ پہ پلیز ضرور غور کریں گے۔ ہمارے جو گورنمنٹ سکولز، جیسے بھی اس بیٹی نے بات کی ہے، یہ ایک بڑا حادثہ ہے کہ ہم اوسطاً ایک بچے پہ، جو ہماری ٹوٹل اسکول گوئنگ چلڈرن آج ہمارے اس صوبے میں ہیں، ابھی 2.5 کروڑ بچہ اسکول سے باہر ہے، اور ان کی میجورٹی جو ہے وہ اکنامک ریزن پہ باہر ہے۔ ان کے پیرنٹس افورڈ نہیں کرتے کہ ان کو اسکول بھیجیں، وہ کسی نہ کسی جگہ پہ کوئی نہ کوئی لیبر کر رہے ہیں۔ سو اٹس اے چائلڈ لیبر اینڈ اٹ از اکنامک ریزن اے۔ اب سوال یہ ہے کہ جو بچے اسکول جا رہے ہیں، جو بچے ایک سیکنڈ بیٹے دیکھیں ذرا، یو آر ڈسٹربنگ نو، ایک سیکنڈ رک جائیں ذرا پلیز۔ جو بچے اسکول جا رہے ہیں، گورنمنٹ اسکولز میں ایک بچے پہ صرف $87 سالانہ خرچ ہو رہے ہیں، $87، جو مرمرا کے 30,000 روپیہ بھی نہیں بنتے۔ اور جو پرائیویٹ سکولز ہیں وہ ان کی 4 یا 5 کیٹیگریز ہیں۔ یہ امریکن سکولز ہیں، HSN کالجز ہیں، بیکن ہاؤسز ہیں، یہ آئی وی لیگز کے ساتھ ایسوسیٹڈ سکولز ہیں، یہ بھی کوئی ایک سوئس سسٹم آ گیا ہے، GCSE کے سکولز ہیں۔ یہ 3 سے 4% لوگوں کو کیٹر کرتے ہیں، اور ایک بچے پہ ہفتہ وار 60,000 روپے سے 30,000 روپے، اور 30,000 روپے سے ان کی کیٹیگری ہے تو 15,000 روپے خرچ آتا ہے۔ اب اگر آپ یہ اندازہ کریں کہ ان دونوں لوگوں کو، جن کو آپ پرائمری سے ٹرین کر رہے ہیں، ایک پہ صرف $87 سالانہ اور ایک پہ $87 ہفتہ وار آپ خرچ کر کے ان کو ایک ہی میرٹ کے آگے پھینک رہے ہیں، تو اس سے بڑی ان بلٹ ناانصافی کسی اور نظام میں ہو نہیں سکتی۔ یہ اس کے اندر ہم جس میں جکڑے ہوئے ہیں۔ میں پرائیویٹ ایجوکیشن کے خلاف نہیں ہوں،
I want centers of excellence, लोग बनाएं, आके करें, यूनिवर्सिटीज बने, लोग बनाएं जिस तरह से करते हैं, लेकिन ये एक ऐसा मसला है जिनको आपने नेविगेट करना है। और आज उस सिमत में मैं तकाबली जायजा ले रहा था, ये एक इंटरेस्टिंग फैक्टर होगा आपके सामने, प्लीज इसको देखें कि आज हमारे पास 4 प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं और सबकी कोशिश है कि वो इसमें बजट में इजाफा करे। पंजाब में बजट था 1.4 बिलियन, उसको बढ़ाकर 4.3 बिलियन किया गया है, यानी 2 गुना ज्यादा किया गया है। सिंध में बजट जो था वो साकित रहा है, वैसे ही है। केपी में तालीम के बजट में कमी आई है और बलोचिस्तान में भी तकरीबन साकित रहा है। मैं फिर आपको सोल्यूशन देता हूँ, आसान है, मुश्किल बिल्कुल नहीं है। मेरे ख्याल में वो आपके प्रियम्बल के, आइन के प्रियम्बल के पहले सफे में 6ठी लाइन में लिखा हुआ है, वो आपके आइन के, एक सेकंड भाई प्लीज बेटा, ऐसे तो दिस इज नॉट फेयर बेटे, आप जो भी हैं भाई, मेरा ख्याल है, यकीन मुझे है कि आपने भी पढ़ा होगा, लेकिन मैं आपको हल देता हूं। अगर ये हल हम निकाल सकें, आज निकाल लें, कल निकाल लें, तो यही इसका रास्ता है। प्रियम्बल में ये लिखा हुआ है कि जो आपकी एग्जीक्यूटिव पावर है, क्योंकि आपकी बहस 3 सिमत में चली गई। पहले आपकी बहस थी कि मिलिट्री और सिविलियन जो कॉन्फ्लिक्ट है, जो रिलेशनशिप है, वो हमें मुतासिर करता है, हमारे इलेक्टोरल सिस्टम को मुतासिर करता है, हमारे पॉलिटिकल लैंडस्केप को मुतासिर करता है। ये आपकी पहली बहस थी। दूसरी आपकी कि जो डिविडेंड्स ऑफ डेमोक्रेसी हैं वो हमें सही तरह से मिल नहीं सके, लोगों को राइट टू गुड लाइफ नहीं मिल सका। एक वेजिटेटिव लाइफ किसी भी डेमोक्रेसी का मकसद नहीं हो सकता। लोगों की हेल्थ, एजुकेशन, पीने का साफ पानी, उनकी लाइवलीहुड, उनकी इनकम ब्रैकेट, ये अच्छे नहीं हो सके। ये संत में आपकी सारी बहस थी। तो मैंने आपसे कहा कि इसका एक ही हल है जो आपके कॉन्स्टिट्यूशन के प्रियम्बल में है, और वो ये है कि द एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी टू बी एक्सरसाइज्ड बाय द चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स। ये बुनियादी मसला है आपका, और वो कैसे हल होगा? वो चोजन रिप्रेजेंटेटिव सिर्फ प्राइम मिनिस्टर और उनकी कैबिनेट वफाक की नहीं है। वो चोजन रिप्रेजेंटेटिव सिर्फ सूबे के वजीर आला और उनकी कैबिनेट बिल्कुल नहीं है। वो उसकी एक तीसरी शक्ल है जो कि डिलीवरी की बेसिक टूल है, वो आपकी थर्ड टियर है। और वहां पर जो डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर के किए गए फैसले हैं, जब तक उन फैसले करने में वहां के लोकल नुमाइंदे चोजन रिप्रेजेंटेटिव बाइख्तियार नहीं होंगे, तब तक डिलीवरेंस तो कम से कम नहीं हो सकती। ये तो तय है बात। आगे आ जाए बात आपकी कि 1973 के आइन पे एक बाकायदा there's a fraud committed upon the constitution। वो वफाक में कुछ हद तक दुरुस्त हुआ, पता नहीं वो पॉलिटिकल लोगों की, जिनमें हम सब शामिल हैं, उनसे ये बात क्यों नहीं हो पाई। असेंबली भी उनके सामने है। मैं ये नहीं कहता कि मैं शायद जो बात मुझसे पहले किसी ने नहीं की मैं वो बात कर रहा हूँ, गालिबन बहुत से लोगों ने ये बात की होगी, लेकिन ये किसी तौर पर भी हतमी बात के तौर पे सामने आ नहीं सकी। और क्यों नहीं आ सकी? मेरा ख्याल ये है कि ना सिर्फ के प्रियम्बल लाइन के 4 अदद और आर्टिकल्स ये मुरवजा तरीकाकार बताते हैं कि ये जो लेफ्टिनेंट गवर्नर के ताबे बने रूल्स ऑफ बिजनेस थे, जब ये सूबे थे, जब प्री पार्टीशन एक हिंदुस्तान मुश्तरका तौर पर 1935 के एक्ट, उससे पहले 1920 के एक्ट, उससे पहले 1898 के एक्ट के ताबे जो अपने कवानीन के साथ नस्क चलाते थे, आज भी मोर और लेस ये डिविजन्स, ये डिपार्टमेंट्स, ये मिनिस्ट्रीज उसी अंदाज में चल रही हैं। जो लोग अकाउंटेबल हैं वो रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं,
جو اکاؤنٹیبل نہیں ہیں وہ رسپانسبل ہیں. تو یہ ڈائکوٹمی ختم کرنی پڑے گی. دس ہیز ٹو فنش اف یو ایکچولی وانٹ ٹو برنگ ان ریزلٹس. کس میں یہ جرت ہوگی؟ کیا یہ کام مسلم لیگ نون کر سکی؟ کیا یہ کام پیپلز پارٹی کر سکی؟ کیا یہ کام تحریک انصاف کر سکی؟ نن آف دیم ہیز ڈن اٹ. یہ کرنا پڑے گا. آج کر لیں یا کل کریں. تیسری بات میں آپ سے کہوں, دیکھیں اٹ از جیسے بھی سوال یہ اٹھتا ہے کہ آپ جب کسی کے اوپر تنقید کرتے ہیں یا شور کرتے ہیں اس میں فرق ہونا چاہیے کہ نہیں. پارلیمنٹ میں بحث کے لیے ایک ماحول درکار ہے. جب تک وہ ماحول نہیں ہوگا, آپ اگر بات کریں گے ساتھ ہی دشنام شروع ہوگی, آپ بات کریں گے ساتھ ہی گالی ہوگی, لوگ وہاں پر ایک دوسرے کو بات کرنے نہیں دیں گے. تو میں بار بار اصرار کرتا ہوں کہ ان مسائل کا حل صرف اور صرف پارلیمان کا فلور ہے, جہاں پر آپ اپنی, میں یہ نہیں کہتا کہ وہ بالکل ڈیڈ ہاؤس ہو, اٹس اے لیونگ ہاؤس. ہو سکتی ہیں اسکفلز بھی ہو سکتی ہیں, وائسز بھی لاؤڈ ہو سکتی ہیں, پولیٹیکلی انفیسٹڈ پولیٹیکلی انفیوزڈ اسپیچز بھی ہو سکتی ہیں.